ओरहान साहिल पर मंजर देख रहा था और कह रहा था, तुमने उसे मार दिया। सब सिपाही गुस्से और हैरत से देख रहे थे। सामने की तरफ से घुड़सवार आते नजर आए और उन्हें देखकर ओरहान मीनारची से मुखातिब हुआ। सिपाहियों ने उसे आगे लाया। खलील बोला, ये आदमी कौन है? बालबान ने कहा, तुमसे सवाल किया था, बताओ क्या तुम दावतनामे का इंतजार कर रहे थे? वो बोला, फ्लादियास का भाई ऑक्टाडियोस। ओरहान ने कहा, तो ये उसका भाई है, और इशारा करके कहा, इसे पीछे करो। खलील बोला, अगर साहिल पर इतनी तैयारी ना होती तो जहाज यहां ना आते। ओरहान ने कहा, इसीलिए तुम उनकी जगह ले लोगे और जब जहाज आएंगे तो हम हमला कर देंगे। फिर ओरहान ने कहा, चलो। ऑक्टादियोस ने पूछा, ये मीनारची कहाँ गया? ये काम खत्म हो जाना चाहिए था, और जब ये काम खत्म हो जाएगा तो मैं इसे अपने हाथों से मार दूंगा। उधर से ओरहान को आता देखकर किसी ने चिल्लाकर कहा, तुर्क हमला! और फिर हमला शुरू हो गया। ओरहान के सिपाही और ओरहान जंग में कूद पड़े। ओरहान ने पहले ही वार में ऑक्टादियोस को जख्मी कर दिया और सिपाही भी एक एक करके लड़ते हुए आगे बढ़ रहे थे। फिर ओरहान ऑक्टादियोस को 2-4 मुक्के मारता है। दूसरे सिपाही जोरों शोर से जंग कर रहे थे। खड़े होकर ओरहान ऑक्टादियोस से कहता है, तुम लोगों के पास मुझसे लेने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन मेरे पास तुमसे लेने के लिए बहुत कुछ है। फिर वो उठता है। ओरहान ऑक्टादियोस के पेट में तलवार घोंप देता है और उसे हलाक कर देता है। मरते मरते ऑक्टादियोस कहता है, हमने भी तुम्हारा कीमती जासूस पकड़ा है, बोरान। ओरहान कहता है, क्या बोरान जिंदा है? मगर ऑक्टादियोस बोलता है, हमारा मामला बदल गया है। जैसे ही वो मुझे कुछ बताएगा वो मर जाएगा। तुम कामयाब नहीं होगे सरदार, और तुम ओरहान, तुम उनमें से हो जो हार कबूल नहीं करते। फिर ऑक्टादियोस मर जाता है। जंग के अख्ताम पर ओरहान खलील से कहता है, इसकी लाश छुपा दो। नमुराल, बालबान, फौजियों के भेस में तैयार हो जाओ, हम घात में इंतजार करेंगे। खलील जवाब देता है, सरदार। ओरहान खलील को बताता है, बोरान जिंदा है, इसका इल्म सिर्फ तुम और बालाबान को है। फिर ओरहान घोड़े पर सवार हो जाता है। उधर खैमे में नीलो मौजूद है। मलहून खातून अंदर आती हैं और कहती हैं, दुल्हन, मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम ना जाओगी? नीलो कहती है, अगर आप मेरी जगह होती तो आप भी न रुकती। मालहून कहती हैं, कहाँ ठहरो या ना ठहरो ये फैसला करना तुम्हारा काम नहीं है दुल्हन खातून। अलबत्ता जहां तुम्हें ठहरना चाहिए वो मेरे मशवरे से तय होगा। इस कबीले में फैसले मुझसे पूछकर होते हैं। अब बताओ, ओरहान कहाँ हैं? अगर तुम अपनी दुल्हन की जिम्मेदारियों को सरदार ओरहान का साथ देने के जोश पर तरजीह नहीं दोगी तो तुम यहां नहीं ठहरोगी। उस्मान के लगे हुए अजीम चनार के दरख्त की वो वाहिद शाख जिसे तुम पकड़ सकती हो वो मैं हूं। नीलूफर हैरानी से कहती है, ये कैसी बातें हैं? मालहून खातून, हम में से एक का दिल जल रहा है और दूसरे का बेटा मुश्किल में है, तुम तो हमें तसल्ली देने के बजाय ये कैसी बातें करती हो? मालूम कहती हैं, ओरहान तुम्हारे अंदर जो आग है उसको बुझा सकता है, मगर जाहिर है तुम्हारे अंदर की आग अभी भी ठंडी नहीं हुई। फिर वो चली जाती हैं। कबीले में नक्कारा रज बचता है और ओरहान सरदार कबीले में आता है। सब लोग खुशामदीद कहते हैं। नीलो खैमे से बाहर निकलती है। ओरहान नीलोफर की तरफ देखकर मुस्कुराता है। सब औरतें अपने सरदार और बेटों से मिलती हैं। ओरहान के बेटे घोड़ों पर सवार होते हैं। सिपाही उन्हें देखकर बोलता है, अरे माशाअल्लाह, इतने तेज घोड़े को आपके सिवा कोई काबू नहीं कर सकता। सुलेमान बोला, बिल्कुल, हम तो इनके साथ जंग पर भी जा सकते हैं। सिपाही ने कहा, नहीं, इसमें अभी वक्त है। अच्छा, शाबाश, घोड़े को पकड़ो। फिर दूसरे शहजादे को उतारता गया। सिपाही ने कहा, मेरे सरदार, माशाअल्लाह, चलो एक बार फिर चलो। लेकिन अभी तुम असल जंग तक नहीं पहुंचे। पहले हमें इन जगहों को साफ करना है, घोड़ों की देखभाल करनी है, उन्हें घास और पानी देना है। खबरदार, गफलत मत करना, बच्चे काम में लग जाएंगे। ऊपर से ओरहान आता है और बच्चों को काम करते देखकर पूछा, ये क्या, तुम लोगों के लिए यही काम बचा है? दोनों बच्चे खुश होकर भागे और बाप से लिपट गए। बच्चे बोले, हम आपको बहुत याद करते थे, आपने हमें याद किया? ओरहान ने कहा, मैंने भी तुम्हें बहुत याद किया है, इसीलिए तो आया हूं। देखो, ओरहान ने कहा, आयकुरत, क्या तुम इन शागिर्दों से खुश हो? वो बहुत काम चोरी करते हैं। आयकुरत ने जवाब दिया, इनकी मशकें अभी बाकी हैं, मैं अभी कुछ नहीं कह सकता। ओरहान कहता है, ठहरो, मैं इनका इम्तिहान लेता हूं। सुलेमान ने कहा, बाबा, क्या वो सच कह रहे हैं? क्या आप हार गए? नीलू आगे बढ़ी और कहा, सुलेमान। ओरहान ने कहा, ठहरो मेरे शेर, मेरे बेटे भी मुझे जांचना चाहते हैं। फिर मुस्कुराकर मुतमईन लहजे में बोला, अगर हम हार भी जाएं तो क्या हुआ? क्या तुम परेशान हो? दोनों बच्चे हाँ में सर हिलाने लगे। ओरहान ने कहा, कैसे? बगैर कोशिश के फतह मुमकिन नहीं। आज हम हारेंगे मगर कल जीत जाएंगे, है ना? चलो मेरे शेर, दिखाते हैं तुम मेरे बाद कितनी मेहनत करते हो। नीलू उन्हें देख रही थी। बच्चे तलवारें उठाते हैं और मश्क शुरू कर देते हैं। काफ़ी देर मश्क होती रही और ओरहान ये सब देखकर खुश था। नीलू भी ये मंजर देखकर खुश हुई।
پھر orhan بچوں سے کہتا ہے، گھوڑے کو تیز دوڑانا آسان ہے، اصل کام ہماری محنت ہے، چلو شاباش، اب صفائی کرو۔ نیلوفر نے کہا، یہ لوگ کئی عرصے سے آپ کا انتظار کر رہے تھے، انہیں سنبھالو۔ orhan نے کہا، میرے باپ شہنشاہ سردار کے ساتھ آیا ہوا ہونا ایک مسئلہ بن گیا ہے، آپ کے آنے کے بعد ہار کی باتیں کرنے والے بھی بڑھ گئے ہیں۔ orhan نے جواب دیا، یہ کوئی نہیں جانتا، میں مجلس کے بعد جا کر جو کچھ بھی ہوا سب بتا دوں گا۔ orhan کہتا ہے، وہ سب کچھ مجھی سے سنیں گے۔ بچے صفائی میں مصروف ہو جاتے ہیں اور وہ دونوں وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر سے حلیمہ خاتون قبیلے میں داخل ہوتی ہیں، سب لوگ ان کا پرجوش استقبال کرتے ہیں۔ گھوڑے والا لڑکا قبیلے تک ان کا پیچھا کرتا ہے اور دور سے دیکھتا ہے کہ یہ کون ہے۔ ایک شخص کہتا ہے، آپ کا آنا مبارک ہو حلیمہ خاتون، خوش آمدید سردار عثمان کی آنکھوں کی ٹھنڈک۔ لڑکا حیرت سے کہتا ہے، حلیمہ، یہ تو سردار عثمان کی بیٹی ہیں۔ حلیمہ مسکرا کر کہتی ہیں، میری بہنوں، اپنی محنت جاری رکھو۔ پھر orhan خیمے کے اندر جاتا ہے جہاں جارکوتائی موجود ہوتا ہے۔ دروازہ کھلتا ہے اور orhan اندر داخل ہوتا ہے۔ جارکوتائی خوشی سے کہتا ہے، خوش آمدید سردار، کیسے ہو؟ orhan جواب دیتا ہے، میں ٹھیک ہوں۔ پھر وہ پوچھتا ہے، کیا بابا اندر ہیں؟ جارکوتائی کہتا ہے، ہاں میرے سردار، وہ اندر ہیں مگر تھکے ہوئے ہیں۔ orhan کہتا ہے، میں ان سے ملنا چاہوں گا۔ جارکوتائی کہتا ہے، حضور، وہ ابھی کسی سے نہیں ملنا چاہتے۔ عثمان اندر اسی طرح بیٹھے ہیں۔ اتنے میں دروازہ کھلتا ہے اور ملعون خاتون اندر آتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں، میرے بیٹے۔ orhan ماں کے قریب آتا ہے، والدہ، اور وہ دونوں گلے ملتے ہیں۔ ملعون خاتون اسے اندر لے جاتی ہیں اور پیار سے پوچھتی ہیں، ٹھیک ہو بیٹے؟ orhan کہتا ہے، ٹھیک ہوں ماں اور بابا۔ ملعون خاتون کہتی ہیں، انہیں بہت درد ہے، وہ سو رہے ہوں گے۔ orhan کہتا ہے، مجلس سے پہلے ماں، میں جارکوتائی کو تو سمجھ سکتا ہوں، مگر کم از کم آپ تو ایسا نہ کریں۔ ملعون مسکرا کر کہتی ہیں، ہاں یاد ہے مجھے، تم سلیمان جتنے تھے، یا شاید اس سے بھی چھوٹے، تم نے اپنی اتری ہوئی انگلی خود ٹھیک کر لیا تھا۔ orhan کہتا ہے، سردار عثمان نے کہا تھا کہ اس وقت تمہارے والد کا دل تم سے کہیں زیادہ زخمی تھا۔ ملعون کہتی ہیں، بیٹے، تم جانتے ہو، شکست اتری ہوئی انگلی کی طرح ہوتی ہے، درد دیتی ہے، اور اسے اپنی جگہ پر واپس رکھنے والے تم خود ہو میرے بیٹے۔ اسی دوران قبیلے میں ہجوم جمع ہو جاتا ہے اور مجلس شروع ہوتی ہے۔ عثمان سب کو بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں، بزرگ، اللہ کے 99 ناموں سے جو کن فرماتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے، جس نے ہمارے دلوں کو نور ایمان سے بھر دیا۔ میرے سرداروں، میرے بہادروں، میرے قبیلے کے بزرگوں اور نوجوانوں، جب سے آل ارسلان نے ملازگرد کے دروازے ہمارے لیے کھولے ہیں، ہم وطن بنانے کے لیے لڑتے آئے ہیں۔ اس دن سے آج تک ہم ہمیشہ آگے بڑھتے رہے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں جو قومیں ایک جگہ ٹھہر جاتی ہیں ان کا مقدر فنا ہے۔ اور پھر عثمان کہتے ہیں، orhan سردار، 9 سال سے تم نے برسا کے ارد گرد دشمن کو پریشان کیے رکھا، کتنی ہی فتوحات، کتنی ہی کامیابیاں ہوئیں، اتنے حملوں کے باوجود برسا کو خبر تک نہ ہو سکی۔ میں نے تمہاری بے چینی اور بے صبری کو نظر انداز نہیں کیا۔ میں نے کہا تھا کہ تمہارا کمانڈر orhan فاتح ہے، فاتح ہمیشہ حق کے ساتھ ہوتا ہے، مگر اب تم شکست خوردہ نظر آ رہے ہو۔ orhan سردار، orhan جواب دیتا ہے، میرا مقصد یہ تھا کہ برسا کے گرد کے قلعے اور مزاحمت توڑ دوں، ہم شہر کو کمزور اور لاچار کر دیں گے تاکہ جب ہم کسی ایک دروازے سے داخل ہوں تو اندر کے لوگ مقابلہ کرنے کی طاقت نہ رکھیں۔ ہم نے حملے کیے مگر کامیابی ہمیں میسر نہ ہوئی۔ شہنشاہ کہتا ہے، کیا یہ غیر متوقع شکست دشمن کے لیے نئی زندگی ثابت ہوئی؟ میرے سردار، اگر orhan نے اکیلے حملہ کرنے کے بجائے اپنے تجربہ کار سرداروں پر اعتماد کیا ہوتا تو نتیجہ مختلف ہو سکتا تھا۔ orhan خاموش رہ کر سنبھلتا ہے اور پھر کہتا ہے، ہم نے بھی ان سرداروں کو دیکھا تھا جن پر ہم نے بھروسہ کیا تھا، مگر وہ ہمارے اندر تک گھس آئے اور تم میں سے کسی کو پتہ ہی نہ چلا۔ عثمان سخت لہجے میں بولے، تم کمانڈر ہو، ایسی چیزیں تمہیں دکھائی دینی چاہیے تھیں، ورنہ تم میں اور ان میں کیا فرق ہوگا؟ اس پر علاؤالدین کہتا ہے، یہ اورا نامی شخص ابھی ملا ہے، وہ ایک جاسوس کے طور پر بھیجا گیا تھا اور مارا گیا تھا۔ میں اسے بنیاد بنا کر محاصرہ کرنے کی بحث فضول سمجھتا ہوں۔ سب لوگ کہتے ہیں، علاؤالدین سردار درست کہہ رہے ہیں۔